बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि मोदी सरकार ने एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी शुरू कर दी है। जी नाज़रीन, एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी पकड़ी गई है। किस तरह से हजारों की तादाद में भारतीय अवाम को तहे करना और बलि चढ़ाना था, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, लॉस एंजलिस के अंदर हालात काबू से बाहर, दर्जनों पुलिस की गाड़ियां नजर आतिश कर दी गई, हालात काबू से बाहर होते जा रहे हैं और मुजाहिरीन की जानिब से अमरीकी हुकूमत के खिलाफ बहुत बड़े लेवल पर ये मुजाहरे क्यों हो रहे हैं, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता भारत जो है वो बजाय इसके कि जो कुछ उसने किया उससे कोई इबरत हासिल करता, बजाय इसके कि वो अपने जो मामलात हैं उन पर सोच विचार करता, लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए कि पूरी दुनिया में तन्हाई का शिकार होने के बावजूद भारत की जानिब से ओछी हरकतें जो हैं वो बंद नहीं की जा रही। एक तरफ तो उनके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ये दावा करते हैं, बल्कि इसको एक्सेप्ट करते हैं पाकिस्तान के दावे को कि जी हाँ, हमारे तैयारे जो है वो पाकिस्तान ने गिराए, लेकिन उसके बाद कहता है जी ऑपरेशन सिंदूर अभी जारी है। तो ठीक है, आप ऑपरेशन सिंदूर जारी रखें। एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की नाज़रीन तैयारियां हो रही हैं। आरएसएस के गुंडे इस वक्त नाज़रीन भारत के अंदर एक और ऑपरेशन की तैयारी कर रहे हैं और इसमें भारतीय अवाम को जगह जगह पर टारगेट किया जाना था। नाज़रीन, रियासत केरला के अंदर एक जो आरएसएस का रहनुमा है उसके घर से कुछ रेड हुआ है और अहम तरीन इत्तलात मिली थी, जिसमें नाज़रीन इतने बड़े लेवल पर, इतने बड़े पैमाने पर असलहा और गोला बारूद पकड़ा गया है। नाज़रीन, ये गोला बारूद बम्स बनाने और एक इंतहाई खौफनाक किस्म की धमाका खेज डिवाइसेस बनाने में इस्तेमाल होता। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि ये 770 किलोग्राम धमाका खेज मवाद था। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन, कहीं पर एक जगह पे ये 770 किलोग्राम का धमाका खेज मवाद फटे तो क्या होता है। अब चूंकि पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे ने कहा जी कि आप बलूचिस्तान के अंदर दरअंदाजी कर रहे हैं और पाकिस्तान मुसलसल आलमी इदारों को आगाह भी कर रहा है, लेकिन अब इन्होंने क्या करना है कि जो कुछ भारत के अंदर इस वक्त आज़ादी की तहरीकें चल रही, जैसे कि मणिपुर के अंदर है या फिर नाज़रीन नागालैंड है, सेवन सिस्टर रियासतों के अंदर जो है वो आज़ादी पसंद तहरीकें चल रही हैं। तो अब भारत ने क्या प्लान किया कि ये आरएसएस के गुंडों के जरिए मुख्तलिफ जगहों पे बम धमाके करवाएंगे और इनका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाया जाएगा और फिर जो है वो मोदी की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करने की कोई प्लानिंग की जाएगी। अब अंदाज़ा लगाएं कि पूरी दुनिया जो है वो भारत के ऊपर थू थू कर रही है कि ना तो इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ पहलगाम हमले का कोई सबूत पेश किया, बल्कि जब हमला हो चुका जूते खा लिए इन्होंने, अपने जहाज गिरवा लिए, तो उसके बाद इन्होंने जब इनके दफ्तर खारजा के तर्जुमान आए तो उन्होंने कहा जी पहलगाम हमले की तहकीकात अभी जारी, यानी तहकीकात अभी जारी है और पाकिस्तान पे इल्जाम लगा के तुमने अटैक करके जूते भी खा लिए। इस वक्त सिचुएशन यह है नाज़रीन के मोदी सरकार के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है। अवाम उनसे वो जो गुदी मीडिया है वो तो खैर वही राग जाप रहा है, वही अलाप रहा है कि जी वो तो मोदी सरकार जो है उसने तो पाकिस्तान को बड़ा निशाने इबरत बना दिया है, लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन जो आज़ाद मीडिया है वो कह रहा है जी कि नरेंद्र मोदी ने तारीख का बदतरीन सरेंडर किया है। और ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने जब पाकिस्तान से कहा जी कि वो सीज फायर करें तो पाकिस्तान ने दो डिमांड्स रखी। एक तो सिंतास मुआहदे को जो मुअत्तल किया गया है उसको बहाल किया जाए और दूसरा जो है उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर को हल किया जाए। और अब नाज़रीन डेफिनेटली नरेंद्र मोदी की इमाग पर भी उसके हामी भरने के बाद ही ये सीज फायर हुआ कि ठीक है इन दोनों मसाइल को हम हल करते हैं। अब मोदी जो है वो अवामी प्रेशर के सामने तो टिक नहीं रहा और दूसरा एलानिया तौर पे सामने कहीं पे बात करने के हवाले से भी वो खौफजदा है कि वो कैसे बात करे कि वो मसला कश्मीर को हल करवाएगा। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त जो अमेरिका है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है, वो वाज़ेह तौर पे भिगो के जूते मारे। उसने कहा एक तो मैंने इनकी दो एटमी मुल्कों की जंग जो है वो बंद करवाई है मोदी के कहने पे, और दूसरा जो है वो मुझे क्रेडिट भी नहीं उस चीज का दे रहे, तो इस बात पे उन्हें ज्यादा इस चीज का गुस्सा है। तो अब नाज़रीन पाकिस्तान के साथ जो बड़े और अहम तरीन मुआहदे हो रहे हैं
وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ بھارت جو ہے ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ بھارت کی مخالفت کے باوجود پاکستان کے اوپر جو عالمی سطح پہ پاکستان کو پذیرائی مل رہی ہے، آپ جس طرح سے انہوں نے رشید تھرور کے تھرو اپنے ایک بڑا جو ہے 57 رکنی وفد بھیجا پاکستان کو، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ پہلگام حملہ پاکستان نے کیا، لیکن وہاں پہ اقوام متحدہ میں پاکستان کو جو ساؤتھ ایشیا ممالک ہیں اس میں ٹیررزم جو ہے اس کا چیئرمین بنا دیا گیا کہ ٹیررزم جو ہے اس میں کہاں کہاں پہ پابندیاں لگنی ہیں، کہاں پہ کیا ہوگا، کون کون سے دہشت گرد ہیں اور ان کے اوپر کیا پابندیاں لگنی چاہیے۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بھارت کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہیں۔ چیئرمین پاکستان کو بنایا گیا ہے افغانستان کے امور کا کہ وہاں پہ دہشت گردی کو مانیٹر کرے، اور جو عالمی سطح پہ پاکستان کو یہ رول دیا گیا ہے، یہ اینٹی ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا پاکستان کو وائس چیئرمین بنایا گیا۔ تو یہ بھی مودی سرکار کی ایک بڑی ناکامی جو ہے وہ کنسیڈر کی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ مودی جو ہے وہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں رہا۔ بھارتی عوام اس وقت اس پہ کافی زیادہ پریشر ڈالے ہوئے کہ تم نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اب مودی جو ہے وہ ناظرین، بلکہ میں کہوں جی سرنڈر مودی جو ہے، نریندر مودی کی بجائے اب بھارت میں اسے یہی کہا جا رہا ہے۔ تو سرنڈر مودی جو ہے وہ اب کوئی اس طرح کا فاسٹ فلیگ آپریشن کروا کے دوبارہ پاکستان کے اوپر اٹیک کروائے گا، اور کوشش اس کی یہی ہوگی کہ جی کوئی نہ کوئی اس طرح سے، تب بھی اس نے اپنے ایئر چیف مارشل کو کال کی تو اس نے کہا تھا کہ پاکستانی کوئی ایک آدھ طیارہ ہی پاکستانی علاقہ ہمارے علاقے میں انڈیا میں آ کے گر جائے تو اسے کہا جی کہ مجھے کسی قیمت پر بھی چاہیے۔ اور اس کے بعد جب ان کے طیاروں نے پاکستان میں اسکردو ایئر بیس کی جانب جانے والے JF-17 تھنڈر طیارے جو ہیں ان کا راستے میں آنے کی کوشش کی، تو پاکستان نے ان کو جو ہے وہ فالو کرنا شروع کیا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، ان کے خود اپنے طیارے بھاگ نکلے۔ اب صورتحال یہ ناظرین کہ پاکستان کے پاس بڑی جدید ترین ٹیکنالوجی، پہلے سے بھی زیادہ ایڈوانس ٹیکنالوجی، اور اس کے بعد تو آپ پاکستان کے پاس جو J-35 جنگی طیارے ہیں وہ پاکستان کو اب ملنے جا رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے اس کے بعد بھارت کا بنتا نہیں ہے کہ وہ پہلے سے دگنی طاقت سے جوتے کھائے، دوبارہ سے فاسٹ فلیگ کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ ناظرین یہی کچھ اگر بھارتی میڈیا کے اوپر کسی اور جگہ پہ ہوا ہوتا تو ڈیفینیٹلی یہ کہتے ہیں جی کہ یہ بہت بڑی کامیابی، لیکن اب اس RSS کے جو رہنما ہے اس کا چہرہ جو ہے مکمل طور پہ وائپ آؤٹ کیا گیا، خبر سے مکمل طور پہ ہٹا دیا گیا، اور بظاہر جو ہے وہ یہ بتانے کی کوشش کی کہ ایک عام جو اسمگلر ہے اس کے ہاں سے یہ سب کچھ ملا۔ لیکن ناظرین جو بھارت کے اندرونی ذرائع وہ یہ دعویٰ کریں کہ RSS کا رہنما ہے اور وزیر ہے بھارتی، جس کے ہاں سے یہ 770 کلو گرام دھماکہ خیز مواد ملا ہے۔ جبکہ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر لاس اینجلس کے حوالے سے، وہاں پہ حالات قابو سے باہر ہوتے جا رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بہت بڑے لیول کے اوپر حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں۔ صورتحال یہ ناظرین کہ خود جو امریکن پولیس ہے اس کو ربڑ کی گولیاں چلانی پڑی ہیں۔ اس وقت لاس اینجلس کے اندر اتنے بڑے پیمانے پہ امریکی حکومت کی، موجودہ حکومت کی خاص طور پہ جو پالیسیز ہیں ان کے اوپر تنقید کرتے ہوئے، خاص طور پہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو نکالا گیا، اور دیگر جو معاملات اس وقت وہاں پہ چل رہے ہیں امیگریشن اور دیگر جو ان کے پالیسیز ہیں ان کے خلاف، تو وہ بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں۔ آج ناظرین درجنوں گاڑیاں جو ہیں ان کو آگ لگا دی گئی۔ سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیوز وائرل ہیں جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ تمام کی تمام پولیس گاڑیوں پہلے پتھراؤ کیا گیا، اس کے بعد ان کے اوپر پیٹرول چھڑک کر ان کو آگ لگا دی گئی۔ حالات بڑے قابو سے باہر ہو رہے ہیں۔ یقینی طور پہ بڑا مشکل ہوگا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے چیزوں کو سنبھالنا، کیونکہ ایک طرف ایلان ماسک ہے، اس کے ساتھ بھی معاملات کافی زیادہ خطرناک حد تک خراب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے بھی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو راستے سے ہٹانے اور امریکی صدارت سے ہٹا کر اس کا مواخذہ کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ مطالبہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ JD وینس جو ہے اس کو امریکہ کا پریزیڈنٹ بنایا جائے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہے، لیکن ناظرین امریکی صدر جو ہے وہ بھی سرنڈر کرنے والا نہیں ہے۔ اس کے لیے بائی ہوکا کروک اس نے جب اقتدار میں اب وہ آ چکا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ اب اپنا کوئی اور طرح کے ہتھ کنڈے بھی استعمال کریں گے اس تمام تر چیز کو ختم کرنے کے لیے، ان کے راستے بند کرنے کے لیے۔ دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے۔ بظاہر حالات لاس اینجلس کے اندر کافی زیادہ پریشان کن ہے امریکہ میں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔